वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पर जाने से कबल हम सीख रहे थे कि आज मुबारक जुमे के रोज खुदावंद यीशु मसीह ने जो कलिमात अदा किए, उन कलिमात की अहमियत क्या है। अब तक हमने 4 कलिमात पर गौर किया है। ऐ बाप इनको माफ कर, ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। आज ही तू मेरे साथ फिरदौस में होगा। और तीसरा कलिमा जिम्मेदारी का कलमा है जो मसीह खुदावंद ने अपने शागिर्द को अपनी माँ की जिम्मेदारी सौंपी। चौथा कलिमा था कि ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। हम अब तक इन 4 कलिमात पर सीख चुके हैं और मैं एक मरतबा फिर पादी साहब से दरख्वास्त करता हूं कि वो हमें बकिया कलिमात के मुतालिक सिखाएं। जी सर। जी, तो 5वें कलमे की तरफ जब हम देखते हैं तो ये मसीह खुदावंद का जो उस वक्त सलीब पर उनका एक कर्ब की हालत है उसको जो है वो कलमा बयान करता है, यानी मैं प्यासा हूँ जी। मसीह खुदावंद इस वक्त जब ये कलमा अदा कर रहे हैं तो मसीह खुदावंद को सलीब पर लटके 2 घंटे से ज्यादा का वक्त जो है वो गुजर चुका है और ये आलम जो है वो उनके लिए एक बड़ा दुख का, एक करब का आलम है। मसीह खुदावंद अपने प्यास की जो शिद्दत है उसको जो है वो जाहिर कर रहे हैं। इसके जवाब में जो उस वक्त के मुंतजमीन थे, जो रोमी सिपाही थे, उन्होंने जो मेडिकेटेड एक तरह से वाइन थी, सिरके वाली जो शराब थी, वो मसीह खुदावंद के उन्होंने वो चूसने को दी, लेकिन मसीह खुदावंद ने उसको जो है वो थूक दिया। मसीह खुदावंद जो है वो उस दुख को, उस कर्ब को महसूस करना चाहते थे। ये आमतौर पर सलीब पर जो अफराद जिनको लटकाया जाता था उनको ये मेडिकेटेड वाइन इसलिए दी जाती थी ताकि उनकी दर्द का जो शिद्दत है वो कम हो। उनके दर्द की शिद्दत को कम करने के लिए ये उन्हें दी जाती थी, क्योंकि दर्द जो है वो बर्दाश्त के हद से तजावज कर जाती थी। मसीह खुदावंद उसको लेने से, पीने से इनकार कर देते हैं और थूक देते हैं। इसका मतलब ये है कि मसीह खुदावंद इंसानियत की मोहब्बत में जो कर्ब, जो दुख, दर्द बर्दाश्त कर रहे थे, मसीह खुदावंद नहीं चाहते थे कि वो किसी भी तरह से जो है वो उससे छुटकारा पाएं, बल्कि वो उसको महसूस करना चाहते थे ताकि बनी इंसान को मसीह खुदावंद की उस मोहब्बत की शिद्दत का अंदाजा हो जो मसीह खुदावंद बनी इंसान के लिए रखते थे। और मसीह खुदावंद इस राह में जिस राह पर वो चल रहे थे वो किसी भी मेडिसिन का और किसी भी ऐसी चीज का सहारा नहीं लेना चाहते थे जो चीज जो है वो खिलाफ शरीयत हो। मसीह खुदावंद इसलिए भी जो है उसको पीने से इनकारी हैं और उसको चखने से भी इनकारी हैं और मसीह खुदावंद उसको थूक देते हैं। ये कलमा जो है मसीह खुदावंद की बर्दाश्त की जो शिद्दत है उसको बयान करता है कि मसीह खुदावंद इंसानी पहलू पर जो है वो इंसानी पहलू पर भी ये कलमा जो है वो हमारी तवज्जो दिलाता है कि वो कामिल इंसान थे। और बाकी जो कलमे हैं उसमें मसीह खुदावंद का हमें इख्तियार भी नजर आता है कि वो कामिल खुदा थे। ये एक इंसानी पहलू वाला भी कलमा है। इसके बाद मसीह खुदावंद जो है वो 6ठे कलमे की तरफ बढ़ते हैं जी। इस कलमा को अक्सर फतह का कलमा भी कहा जाता है, क्योंकि इस कलमा में हमें एक तरह की ललकार नजर आती है। मसीह खुदावंद कहते हैं तमाम हुआ, यानी तमाम वो काम जो मसीह खुदावंद इस दुनिया में करने आए थे, जो बाप की तरफ से तफवीज करदा काम था, नजात के मंसूबे का काम। हम मसीह खुदावंद यहाँ पर हमें फतह का नारा बुलंद करते हुए नजर आ रहे हैं। मसीह खुदावंद रोमियों को भी और यहूदियों दोनों को जो है वो कह रहे हैं कि सलीब पर मैं जो काम सर अंजाम देने आया था वो पाया तकमील तक पहुंचा है। ये एक तरह का हमें तकमील का और फतह का कलमा भी जो है वो नजर आता है। मसीह खुदावंद जो है वो अपने सारे काम से अवेयर थे। ऐसे नहीं है कि ये काम उन पर थोप दिया गया हो या हालात के जबरदस्ती उनको या हालात इस तरह के पैदा हो गए हों कि उन पर जो है वो रोमियो यहूदियों की तरफ से सलीब वाजिब कर दी गई हो। नहीं, बल्कि मसीह खुदावंद पहले दिन से, रोजे अव्वल से इस बात का कुल्ली इदराक रखते थे कि मेरा रास्ता क्या है, मैंने किस राह पर चलना है,
یہ رائے کلوری جو ہے یہ ان کے لیے نئی نہیں تھی، بلکہ وہ رائے کلوری سے واقف تھے۔ وہ جانتے تھے کہ رائے کلوری پر چلنے سے ہی جو ہے وہ بنی نوع انسان کی نجات وابستہ ہے، اور ان کے صلیب اٹھانے سے ہی جو ہے انسانیت جو ہے وہ ابدی نجات سے واقف ہوگی۔ سو نجات کے کام کی تکمیل جو ہے مسیح خداوند ابھی کرنے جا رہے ہیں، اور یہ فتح کا نعرہ جو ہے یہ تمام بنی اسرائیل کو، تمام گلیل کو، تمام اہل روم کو اور تمام دنیا کو یہ بتاتا ہے کہ مسیح خداوند جو نجات کا کام سر انجام دینے آئے تھے وہ پایا تکمیل تک پہنچ چکا ہے۔ اور اب جو کوئی بھی خدا کے بیٹے یسوع مسیح پر ایمان لائے گا بطور نجات دہندہ، وہ ابدی زندگی کا وارث ہوگا، وہ ابدی نجات کا وارث ہوگا۔ سو نجات جو ہے اب سے پوری دنیا کے لیے عام ہے۔ وہ مسیح خداوند پر ایمان لائیں، مسیح خداوند کے لہو پر ایمان لائیں، اس کی صلیب پر ایمان لائیں، تو وہ ہلاک نہیں ہوں گے بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائیں گے۔ سو اس کے بعد آتا ہے 7واں کلمہ، جس میں مسیح خداوند اپنے تمام کام کو جو ہے وہ ختم کرتے ہیں اور اپنی روح کو اپنے باپ یعنی خدا کے سپرد کر دیتے ہیں، اور فرماتے ہیں اے باپ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں۔ یہ ایک طرح سے سپردگی کا کلمہ ہے۔ جب مسیح خداوند اس سارے کام کو اختتام پذیر کر دیتے ہیں تو مسیح خداوند اپنی روح کو اپنے باپ کے جو ہے وہ سپرد کر دیتے ہیں، جہاں سے وہ روح آئی تھی اور جہاں سے اس سارے منصوبہ کا آغاز ہوا تھا۔ مسیح میں میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، ہم نے بڑے ہی خوبصورت انداز سے سیکھا کہ کس طرح صلیب ہمارے لیے اہمیت کی حامل ہے۔ مسیح خداوند کی زبان سے نکلنے والے کلمات جو ہیں ہمارے لیے اہمیت کے حامل ہیں، اور ان الفاظ کا یا ان کلمات کا اطلاق ہماری زندگی میں بہت ہی ضروری ہے۔ جب تک ہم ان کلمات کا اطلاق اپنی زندگی پر نہیں کریں گے، مسیح میں میرے عزیز ناظرین، ہم کبھی بھی مسیح خداوند کی راہ کو مکمل طور پر نہیں جان پائیں گے۔ عزیز ناظرین، ایک مرتبہ پھر آپ کو اس دن کی مبارکباد، کیونکہ اس دن ہماری نجات کا جو کام ہے وہ تمام ہوا تھا، اور ہمارے لیے دعا کیجئے۔ ہوشانہ ٹیلی ویژن کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے تاکہ ہم اسی طرح سے مستند اور منجے ہوئے خادموں کو آپ کی خدمت میں جو ہے وہ لاتے رہیں، اور وہ ہمیں خداوند کا کلام احسن طریقے سے سکھاتے رہیں۔ اسی کے ساتھ ہمیں دیجئے اجازت اور دیکھتے رہیے ہوشانہ ٹیلی ویژن۔ گاڈ بلیس یو آل۔